आवाज़ और बल्ले बल्ले एफएम नेटवर्क आप सुन रहे हैं और रस्म तौहीद और फायजा कुरैशी आपके साथ हैं। लिव पॉजिटिव आज का हमारा जो है वो सेगमेंट है और शीरीन खान हमारे साथ मौजूद है। हम इवेलुएशन ऑफ गाइडेंस की बात कर रहे हैं और किस तरह चीज़ों को मैनेज किया जा सकता है, जज किया जा सकता है और उनको इवेलुएट किया जा सकता है। शीरीन खान आज हमें बता रही हैं। आप हमें इंस्टाग्राम पर लाइव देख सकते हैं कि शीरीन खान कैसे मुस्कुरा रही हैं और कैसे हमें बता रही हैं। इसके लिए आपको अपना Karachi.fm 107 पे जाना पड़ेगा। जी शीरीन, आप जो बता रही थी वहीं से कंटिन्यू करें। ठीक है। तो जब हमें मशवरे मिल रहे होते हैं उसमें बहुत सारे लोग खुलूस से बोल रहे होते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी फरागत और बोरियत दूर करने के लिए आपसे बात कर रहे होते हैं। ठीक है ना, उनके बात करने को कुछ और नहीं होता तो वो इस तरफ तवज्जो दे रहे होते हैं। तो ये कि ऐसे में हम क्या करेंगे कि अरे अरे ये नहीं करो, अरे अरे वो नहीं करो, नहीं इससे ये हो जाएगा, उससे वो हो जाएगा। तो यानी एक ही तरफ तवज्जो कर रहा होता है तो दूसरा बी की तरफ कर रहा होता है या जेड की तरफ कर रहा होता है। तो आप कहते हैं यहाँ जाएं कि वहां जाएं, कहाँ जाएं? ठीक है। एक बहुत कॉमन जो सिचुएशन है वो स्कूल में दाखिला या स्कूल की तब्दीली, ये एक कॉमन एक्सपीरियंस होता है यंग पेरेंट्स का या एल्डर पेरेंट्स का भी होता है। तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले ये समझिए कि आपका अपना आप आपकी जिम्मेदारी है। तो और जिम्मेदारी का मतलब ये नहीं है कि आपके कंधों पर बोझ है। जिम्मेदारी का मतलब है कि यू हैव द रिस्पॉन्स एबिलिटी, यानी यू हैव द एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड। अब अगर हम प्रेशर लेंगे तो जैसे प्रेशर कुकर का प्रेशर कहीं ना कहीं से रिलीज होता है ना, वो चीज होगी। व्हाट यू कैन डू इज कि जो भी मशवरा दे रहा है उनसे कहें थैंक यू। ठीक है, अगर आप रेजिस्ट करेंगे तो वो भी रेजिस्ट करेंगे। ठीक है, तो माइनस एंड माइनस इज इक्वल टू पॉजिटिव। लाजमी बात एस्केलेट करेगी। या ये कि वो दिल में कहें इसने मेरी बात ही नहीं मानी और यूं उसने तो ऐसे जवाब दे दिया। आपकी नीयत वो नहीं होगी, लेकिन आप सुन के इतना प्रेशर ले चुके होंगे, ओ माय गॉड मैं क्या करूं। तो आप एकदम से रिएक्ट करेंगे। रिएक्ट करने की जगह अपनी एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड को इम्प्रूव कर सकते हैं हम। सबसे पहले वी कैन स्टार्ट विद ब्रीदिंग। ठीक है, तो क्योंकि मेरा बैकग्राउंड योगा, चीगोंग, टाई ची, टाइक्वांडो इन सब चीजों से रहा है, क्योंकि ये वो चीजें जिन्होंने मुझे हेल्प किया मेरे नर्वस ब्रेकडाउन से रिकवर करने में। क्योंकि जब प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाता है, जरूरी नहीं है कि आपके ऊपर जुल्म के पहाड़ टूट रहे हों, लेकिन अगर आप उसको सह नहीं पा रहे हैं इसका मतलब है कि आपकी कैपेसिटी छोटी है। ठीक है ना, एक कॉफी का छोटा सा मग और एक बड़ा मग्गा और एक कढ़ाई, मतलब फर्क है ना कब सबकी कैपेसिटी। बाज़ दफा मग बड़ा भी होता है लेकिन प्रेशर फिर उससे भी बाहर निकल जाता है। हाँ, तो मतलब उसमें से आपको देखना है ना कि आप कितना ले सकते हैं और जितने उसमें कैपेसिटी नहीं है उतना भरने की कोशिश ना करें। यू नीड टू से स्टॉप, लेकिन यू नीड टू से दैट इन ए शुगर कोटेड वे। ठीक है ना, तो सैंडविच मेथड बेस्ट रहता है कि आपने तारीफ की, शुक्रिया अदा किया, बीच में कहा कि मुझे बहुत प्रेशर हो रहा है, हर कोई मशवरा देता है एंड थैंक यू सो मच अगेन फॉर केयरिंग। तो सामने वाला कंफ्यूज हो जाता है इसने तारीफ की या क्या। खैर ठीक है जो भी, लेकिन आपने 2 दफा तारीफ की तो एक बीच में जो आपने बोला वो हजम हो जाता है। ठीक है ना, शुगर कोटिंग ये हो जाती है। अगली चीज ये है कि जो मशवरा दे रहा है, अब हमारा दिमाग क्रिएटिव थिंकिंग के लिए, तो क्रिएटिव थिंकिंग तभी होगी ना जब उसमें जगह होगी, प्रेशर ना हो उसके अंदर बिल्डअप हुआ। तो आप एक कागज लें, एवरी इंपॉर्टेंट डिसीजन इज मेड ऑन पेपर। ये टोनी रॉबिन्स की बहुत फेवरेट लाइन है। तो आप कागज के ऊपर सारे पॉइंट्स गए, अच्छा आप ये कह रहे हैं, अच्छा ठीक है, सामने वाले को भी होता है हाँ ये मेरी बात को वैल्यू दे रही है। आपने कागज पे लिख लिया कि मुझे लोगों ने ये मशवरा दिया कि स्कूल में ये देखा करें। ठीक है, तो वो आपने कागज में उतार लिया। आप जिस स्कूल को भी विजिट कर रही हैं आप उसमें नोट डाउन कर लिया, इसमें ये है, ये नहीं है। फिर आप अपने वैल्यू के हिसाब से देखें और उसके बाद ये थैंक यू सो मच। जो थैंक यू कहते ही उनकी रेजिस्टेंस कम आ जाएगी, उनका प्रेशर रिलीज हो जाएगा और आप भी प्रेशर नहीं लेंगी। दोनों तरफ सुकून, विन विन पोजीशन। ठीक है, विन लूज से तो फायदा ही नहीं है ना। मैं बेहतर जानती हूँ अपने बच्चे का, दूसरा नहीं जानता और भुगतना मुझे। दूसरे के मशवरे पे मैं अमल तो कर लूंगी, वो अपने घर पे जाके एक ही रोटी खा रहा होगा, मैं यहाँ 4 रोटियां खा रही होंगी एंजाइटी में। फायदा क्या? वजन किसका बढ़ा? मेरा। तो फायदा क्या हुआ? ठीक है।
شیرین کچھ آپ نے ہمیں آف ایئر بھی ہم بات کر رہے تھے, آپ نے کہا کہ میرا جب نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا, کچھ اپنا ایکسپیرینس ہمیں بتائیں تاکہ ہم بھی اس سے, ہمارے لسنرز بھی اس سے کچھ سیکھ سکیں. اوکے, تو بیسکلی میں فرسٹ چائلڈ تھی, تو ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں. پھر میرے ابو کا تعلق جو ہے وہ افواج پاکستان سے تھا, تو ظاہر ہے کہ ایک مزاج میں سختی ہوتی ہی ہے. پھر اپنا بچہ پرفیکٹ بنانا ہوتا ہے, تو یہ سارے مطلب ویل انٹینڈیڈ ہوتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے کہ وہ کہیں کہیں پیرنٹس, ہم بھی نادان دوستی کر جاتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ. جیسے منشی پریم چند کے واقعے میں تھا نا کہ اس نے بچوں نے آسانی کے لیے روئی رکھ دی, لیکن وہ غلط ہو گیا تھا. ٹھیک ہے نا, تو ویل انٹینڈیڈ, ویل میننگ, لیکن یہ ہمیں ایویلویٹ کرنا ہے کہ کیسے ہوگا. اینی وے, تو وہ انہوں نے اپنی طرف سے تربیت کی, جو بیسٹ سے بیسٹ انہوں نے سمجھا, ویلیو سکھائی. اس میں کہیں کہیں جو سختی تھی وہ کچھ ایسی قسم کی تھی جو ہم بچے ہو کے نہیں سمجھ سکتے تھے کہ وہ کن فیزز سے گزر رہے تھے. انہوں نے کہا ہمارے اماں ابا نے یہ کر دیا, وہ کر دیا, بہت سالوں تک ریزینٹمنٹ ہوتی ہے. پھر اپنے بچے ہوتے ہائی میں کہیں یہ نہ کر جاؤں, وہ نہ کر جاؤں, یہ دوسرا پریشر ہوتا ہے. پھر یہ کہ بطور لڑکی کے وہ آپ کی تربیت اس طرح سے ہوتی ہے کہ آپ کو کمپرومائز کرنا ہے اور آپ کو دوسرے کی سننی ہے, چہرے سے نہ دکھاؤ کہ اندر کیا ہو رہا ہے, وچ از لائک اے ٹوٹلی ڈیمیجنگ تھنگ فار اے پرسنالٹی. اب وہ سمجھیں کہ ایک گاڑی جس کے پہیوں میں ہوا ہی نہیں ہے, کہاں تک چلے گی اور کتنا چلے گی, صحیح, بالکل, بھلے وہ مرسیڈیز ہو, صحیح, تو کس فائدے کی. تو دیٹ از واٹ ہیپنڈ ود می, کہ کسی نے کچھ کہہ دیا, اب میں اس کو کرٹیسزم لے رہی ہوں, پرسنلی لے رہی ہوں. اب یہ سب کون کر رہا ہے, میں خود کر رہی ہوں. بات یہ نہیں کہ دوسرے والے نے کیا کہا. اب میں خود اگر سینسیٹیو ہوئی ہوں تو کسی کی رائے والی بات بھی جو ہے وہ مجھے بڑی لگے گی. صحیح, بالکل. تو ایک وقت آتا ہے کہ پریشر انسان لے نہیں پاتا. اس کے علاوہ یہ کہ پھر میرے پیرنٹس کی ڈائیورس ہوئی, تو ظاہر ہے کہ اس کا بھی پریشر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں. پھر یہ کہ اپنے بچوں کی کس طرح سے تربیت کرنی ہے. میری امی جو ہیں وہ خود ایک ڈائیورس فیملی سے آئی تھیں, تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ بہت افیکٹ کرتی ہیں. میں اس کو بہت اسٹرانگلی فیل کرتی ہوں, کیونکہ ابھی ریسنٹلی کسی نے شیئر کیا تھا کہ ایک لاہور ہائی کورٹ کا وہ بتا رہی تھی کہ 18,000 طلاق کے کیسز, ڈائیورس کیسز فائل ہوئے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کتنی خوفناک بات ہے. یہ ایک شہر کا بتا رہی ہوں, اب میں بیٹھوں گی نیٹ پہ تو باقی ہائی کورٹس اور کا دیکھوں گی, بٹ اسٹل اٹس اے ویری الارمنگ نمبر. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے بچوں کو ہم کوکنگ سکھا دیتے ہیں. ہاں بھی کوکنگ کورس کر لیا بچی نے, لیکن لائف سکلز کا کیا ہوگا. صحیح, وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے نا. سو ریکورنگ فرام نروس بریک ڈاؤن, میں نے ٹائیکوانڈو کلاسز لیں, اور اس سے پھر کیونکہ میں کھڑے کھڑے بے ہوش ہو جاتی تھی, سو آئی ہیڈ ایموشنل چیلنجز, آبویسلی مینٹل اینڈ ایموشنل چیلنجز, فائنینشیل چیلنجز. تو یہ سب کیسے ہوگا. آئی ڈیڈ اے لاٹ, جولری بیچی, یہ کیا وہ کیا, جیسے کہ مجھے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہے. میرے بچوں کو کون دیکھے گا, میرے بچے کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے. بھرا پورا گھر تھا, لیکن اسٹل ذمہ داری میری ہے نا. سب کے اپنے اپنے کام ہوتے ہیں. آئی نیڈ ٹو بی ریئلسٹک اباؤٹ اٹ. یوں پھر میں نے اپنے اوپر کام کرنا شروع کیا, کورسز وغیرہ اس طرح کے کیے, بریدنگ وغیرہ اس کے اوپر ہے. تو بریدنگ اپنی جب ہم اپنے کنٹرول میں کرتے ہیں, وچ از لائک لمبی گہری سانس لیں, اپنا جو بھی پسندیدہ رنگ ہے اس کو سوچ کے اور اپنے اندر جذب کریں, اور جب بریدھ آؤٹ کریں تو آپ کی ساری نیگیٹیوٹی ریلیز ہو رہی ہو. ٹھیک ہے, اس کو جب کانشیس بریدنگ تو ہم کر رہے ہیں نا. ہاں جی میں نے صبح کی تھی 5 منٹ, ہاں میں نے پچھلے ہفتے کی تھی, اٹ ڈزنٹ ورک. بہت ہی ایکسپینسو بات آپ کر رہی ہیں جو بریدنگ کے حوالے سے ہے, اور یہ نیگیٹیوٹی نکالنے کے لیے. تو ہم کس طرح انہیل ایکسیل کریں گے, اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ ہمیں انسٹاگرام پہ بالکل جوائن کر سکتے ہیں, اپنا Karachi.fm 107, اور آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 1111-107 پر, واٹس ایپ کر سکتے ہیں 0345-1104107, 0345-1104107. اسما توحید اور فائزہ قریشی آپ کے ساتھ موجود ہیں, اور لیو پازیٹیو میں شیرین خان ہمارے ساتھ ہیں. ہم ایویلویشن آف گائیڈنس پہ بات کر رہے ہیں.